बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज पर आप देख रहे हैं खबरनामा और मैं हूं मनाजिर हुसैन। मैं हूं नाजिया खान। और खेलों की खबरों से मैं समी इकबाल आपको ज्वाइन करूंगा। मुमताज आलमदीन और जामिया बनोरिया के मुहतमिम मुफ्ती नईम कराची में इंतकाल कर गए। वो आर्ज़े क़ल्ब में मुब्तला थे। सदर ममलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी, वज़ीर आज़म इमरान खान, आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा और गवर्नर सिंध समेत वफाकी वज़रा और सियासी शख्सियात का मुमताज आलमदीन मुफ्ती नईम के इंतकाल पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार। मरहूम के बुलंदी दरजात और लवाहिकीन के लिए सब्र जमील की दुआ। मुफ्ती मोहम्मद नईम की नमाज जनाजा आज बाद नमाज असर अदा की जाएगी। ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए बड़ी खबर। हुकूमत का बैनुल-अक़वामी परवाजों के लिए आज से फ़ज़ाई हदूद जुज़वी तौर पर खोलने का फैसला। इक़दाम खास तौर पर समंदर पार पाकिस्तानी अफरादी कुव्वत की सहूलत के लिए किया गया है जो कोरोना वबा से बहुत मुतासिर हुए। वापस आने वालों को हर मुमकिन सहूलत फराहम करेंगे, वज़ीर आज़म इमरान खान का ट्वीट। चीनी इंक्वायरी रिपोर्ट पर हुक्म इम्तना खत्म। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हुकूमत को शुगर मिल्स के खिलाफ कार्रवाई की इजाजत दे दी। कानून के मुताबिक विफाक के पास एहतसाब ऑर्डिनेंस के तहत नैब को रेफरेंस भेजने का इख्तियार है। अदालत आलिया बलूचिस्तान का आइंदा माली साल का 4 खरब 65 अरब रुपए से जायद का बजट असेंबली में पेश। तरक्याती प्रोग्राम के लिए 1 खरब 18 अरब 25 करोड़ मुख्तस। जारी स्कीमों के लिए 60 अरब 87 करोड़ और नई स्कीमों के लिए 57 अरब रुपए रखे गए। सूबे को आइंदा माली साल में रेवेन्यू की मद में 3 खरब 67 अरब रुपए से जायद आमदनी मुतवक्के। सूबाई वजीर खजाना मीर ज़हूर बुलीदी। मुल्क भर में 20,75,000 एकड़ रकबे पर टिड्डी दल के खात्मे के लिए ऑपरेशन मुकम्मल। बेहतर नताइज के लिए आर्मी के हेलीकॉप्टर्स का भी इस्तेमाल। आने वाले दिनों में ईरान और ओमान से टिड्डी दल के नए हमले का खदशा। तल्फी के लिए इस्तेदाद कार बढ़ा रहे हैं। वफाकी वजीर सैयद फखर इमाम की मीडिया से गुफ्तगू। पाकिस्तान में कोरोना केसेस का ग्राफ तेजी से बुलंद। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान 6,604 अफराद में वायरस की तस्दीक। तादाद 1,71,666 तक जा पहुंची। मजीद 153 अफराद जान की बाजी हार गए। मजमूई तौर पर 3,382 अमवात, 63,504 सेहतयाब। कोरोना के फैलाव को रोकने के लिए लाहौर के 50 से जायद इलाके सील। लोगों को सिर्फ इंतहाई जरूरत के तहत घरों से बाहर आने की इजाजत। लॉकडाउन वाले इलाकों में स्प्रे ऑक्सीजन सिलेंडर्स की जखीरा अंदोजी के खिलाफ सूबे में दफा 144 नाफिज। वजीर आला सरदार उस्मान मुल्तान। सिंध में तालीम और ट्रांसपोर्ट की बेहतरी की कोशिशें। एशियन डेवलपमेंट बैंक पाकिस्तान को 35 करोड़ 90 लाख डॉलर फराहम करेगा। इस्लामाबाद में मुआहदे पर दस्तखत। कराची के 6 अजला की मुख्तलिफ यूसीज में लॉकडाउन जारी। सूबे में गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान 2,190 नए केसेस। वजीर आला सैयद मुराद अली शाह की वायरस से बचाव के लिए एहतियाती तदाबीर पर अमल करने की अपील।
निहत्ते कश्मीरियों पर भारतीय मजालिम का सिलसिला जारी। जिला कुलगाम में एक और नौजवान शहीद। 3 रोज के दौरान शहीद होने वालों की तादाद 9 हो गई। पाकिस्तान की मकबूजा कश्मीर में भारतीय अफवाज की जानिब से कश्मीरी नौजवानों के मावराए अदालत कत्ल की शदीद मजम्मत। बीजेपी हुकूमत काबिज अफवाज की जानिब से इन हलाकतों की बराह रास्त जिम्मेदार है। आलमी बिरादरी मकबूजा कश्मीर में इस सूरत हाल का फौरी नोटिस ले। तर्जुमान दफ्तर खारजा। दुनिया भर में कोरोना से मुतासरा अफराद की तादाद 88,94,000 से तजावुज कर गई। 9,66,000 से जायद अमवात, 97,24,000 से जायद अफराद सेहतयाब। अमरीका में मुतासरा अफराद की तादाद 23 लाख से तजावुज कर गई। 1,21,000 से ज्यादा हलाकतें। आज सूरज ग्रहण होगा। पाकिस्तान के बेशतर इलाकों में सूरज 90% चांद के पीछे छुप जाएगा। सूरज ग्रहण सुबह 8 बजे शुरू होगा और 2:35 पर खत्म होगा। पाकिस्तान में रिंग ऑफ फायर का नजारा सखर से गवादर तक किया जा सकेगा। सूरज ग्रहण को बगैर फिल्टर के बराह रास्त देखना आंखों के लिए इंतहाई मुज़र हो सकता है। माहिरीन और पीसीबी का ऑलराउंडर शोएब मलिक को दौरा इंग्लैंड के लिए खुसूसी रियायत देने का फैसला। शोएब मलिक गुज़श्ता 5 माह से अपने अहले खाना से नहीं मिल पाए। अहले खाना के साथ वक्त गुजारने के बाद वो 24 जुलाई को कौमी टीम को इंग्लैंड में ज्वाइन करेंगे। पाकिस्तानी टीम 28 जून को मैनचेस्टर रवाना होगी। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। खबरों की तफसील की जाने बढ़ते हुए सबसे पहले अफसोसनाक खबर से आपको आगाह करेंगे। जामिया बनौरिया के मुहतमिम और मारूफ आलम दीन मुफ्ती मोहम्मद नईम कराची में रज़ाए इलाही से इंतकाल कर गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। तर्जुमान जामिया बनौरिया के मुताबिक वो दिल के आर्जे में मुब्तला थे, तहम अचानक उनकी तबीयत खराब हुई। उन्हें अस्पताल ले जाया जा रहा था कि वो रास्ते में ही खालिक हकीकी से जा मिले। मुफ्ती नईम 1955 में पैदा हुए। उनकी उम्र 65 बरस थी। मुफ्ती नईम जामिया बनौरिया आलमिया कराची के बानी थे। उन्होंने दीनी तालीम के लिए इंतहाई कम वसाइल से मदरसे की बुनियाद रखी। मुफ्ती नईम के इल्म दानिश के बाइस आज इस मदरसे का शुमार जदीद मजहबी और दुनिया की एक बड़ी मादरे इल्मी में किया जाता है। उलूम इस्लामी के फरोग के लिए आपकी खिदमात तादेर याद रखी जाएंगी। आपकी इस दरगाह से मुल्क और बैरून मुल्क हजारों तालिबे इल्म मुस्तफीद हुए और इस दरगाह को आलमी सतह पर शोहरत हासिल हुई। मुफ्ती मोहम्मद नईम बेशुमार मौके पर फिका समेत दुनियावी उमूर में भी गाहे बगाहे अवाम की सरपरस्ती करते रहे। वो मुतादिद अखबारात में सीरत के उन्वानात के साथ साथ इस्लामी और माशरती मसाइल पर अपना कलम इस्तेमाल करते रहे, जबकि कौमी सतह पर मुतादिद मौक़ों पर उन्होंने इफ़ाम व तफ़हीम का रास्ता इख्तियार करने की तजवीज़ दी। मुफ्ती साहब मुतादिद किताबों के मुसन्निफ होने के साथ साथ हदीस और तफसीर कुरान के उलूम में भी इंतहाई मोतबर मुकाम रखते थे। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी, वज़ीर आज़म इमरान खान, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा, स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर, गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल और वज़ीर आला सिंध सईद मुराद अली शाह समेत वफाकी वज़रा और सियासी शख्सियात ने मुमताज़ आलिम दीन के इंतकाल पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार करके मरहूम की बुलंदी दरजात और लवाहिकीन के लिए सब्र जमील की दुआ की है। मुख्तलिफ मजहबी और सियासी जमातों की जानिब से मुफ्ती मोहम्मद नईम की खिदमात पर खराज अकीदत और गमज़दा खानदान से ताज़ियत का सिलसिला जारी है। मुफ्ती मोहम्मद नईम की नमाज जनाजा आज बाद नमाज असर अदा की जाएगी। वज़ीर आज़म इमरान खान ने जय्यद आलिम दीन और जामिया बनौरिया इंटरनेशनल के चांसलर मुफ्ती मोहम्मद नईम के इंतकाल पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार किया है। वज़ीर आज़म ने अपने ट्वीट में कहा कि मुफ्ती मोहम्मद नईम के इंतकाल पर रंजीदा और मग़मूम हूँ। मेरी हमदर्दियाँ पसमानदगान के साथ हैं। मज़ीद खबरों की जानिब बढ़ते हुए यहाँ आपको बताएंगे कि हुकूमत ने बैनुल अक़वामी परवाज़ों के लिए आज से मुल्क की फ़ज़ाई हुदूद जुज़वी तौर पर खोलने का फैसला किया है।
وزیر اعظم عمران خان نے اپنے ٹویٹ میں کہا ہے کہ یہ اقدام خاص طور پر سمندر پار پاکستانی افرادی قوت کی سہولت کے لیے کیا گیا ہے جو کورونا وبا سے بہت متاثر ہوئے ہیں۔ وزیر اعظم نے کہا کہ سمندر پار پاکستانیوں نے بہت حوصلے سے کام کیا ہے اور ہمیں ان پر فخر ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کا واپسی پر خیر مقدم کرتے ہیں، حکومت ان کو ہر ممکن سہولت فراہم کرے گی۔ وزیر اعظم نے وبائی صورتحال میں اپنے ضرورت مند ہم وطنوں کی امداد کے لیے بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کے مخیرانہ کردار کو سراہتے ہوئے کہا کہ ایسی بہت سی مثالیں موجود ہیں جہاں اوورسیز پاکستانی کمیونٹی نے مشکل وقت میں ہم وطنوں کی دل کھول کر مدد کی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے چینی انکوائری کمیشن کی تشکیل درست قرار دے دی ہے۔ اس کے بعد حکومت کو شوگر انکوائری کمیشن کی روشنی میں کارروائی جاری رکھنے کی اجازت مل گئی ہے۔ اس حوالے سے مختصر فیصلہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اطہر من اللہ نے سنایا۔ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ قانون کے مطابق احتساب آرڈیننس کے تحت وفاق کے پاس نیب کو ریفرنس بھیجنے کا اختیار ہے اور چینی انکوائری رپورٹ سے شوگر ملز مالکان کے بنیادی حقوق متاثر نہیں ہوئے۔ فیصلے کے مطابق کابینہ نے 21 مئی کو کمیشن کی رپورٹ کا قانون کے مطابق جائزہ لیا۔ بلوچستان کا آئندہ مالی سال کے لیے 87 ارب کے خسارے کا بجٹ پیش کر دیا گیا۔ بجٹ کا کل حجم 4 خرب 65 ارب روپے سے زائد ہے، جس میں غیر ترقیاتی اخراجات کے لیے 3 خرب 9 ارب جبکہ ترقیاتی اخراجات کے لیے 1 خرب 18 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ تفصیل بتائیں گے سرفراز شیخ۔ بلوچستان اسمبلی کا اجلاس اسپیکر عبدالقدوس بزنجو کی صدارت میں شروع ہوا۔ اجلاس کے دوران صوبائی وزیر خزانہ ظہور گلیدی نے آئندہ مالی سال 2020-21 کے لیے 465 ارب روپے کا بجٹ پیش کیا۔ بجٹ میں ترقیاتی منصوبوں کے لیے 118 ارب روپے جبکہ غیر ترقیاتی اخراجات کے لیے 309 ارب روپے رکھے گئے ہیں۔ بجٹ میں 87 ارب روپے سے زائد کا خسارہ بھی ظاہر کیا گیا۔ جناب اسپیکر، موجودہ بجٹ کا محور عوامی ترجیحات کو مفاد میں رکھتے ہوئے بنیادی انفراسٹرکچر کی تعمیر، محکمہ صحت میں اصلاحات، پیداواری شعبوں میں مزید بہرہمند ہونے، سماجی تحفظ کے لیے اقدامات، تعلیم، پینے کے صاف پانی کی فراہمی، روزگار کے نئے مواقع پیدا کرنے اور امن و امان کی مکمل بحالی ہے۔ نئے مالی سال کے بجٹ کے مطابق تعلیم، صحت اور امن و امان کے قیام پر خصوصی توجہ دی گئی۔ تعلیم کے شعبے میں بہتری کے لیے 70 ارب، صحت کے شعبے کے لیے 31 ارب کے علاوہ 4.5 ارب روپے کورونا وائرس سے نمٹنے کے لیے رکھے گئے ہیں۔ امن و امان کے قیام کے لیے آئندہ مالی سال کے بجٹ میں 48 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ صوبائی وزیر خزانہ ظہور گلیدی نے نئے مالی سال کے لیے بجٹ میں 6,840 آسامیوں کا اعلان بھی کیا۔ اس سے قبل صوبائی کابینہ کے اجلاس میں مالی سال 2020-21 کے لیے بجٹ تجاویز کی منظوری دی گئی۔ سرفراز شیخ، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کوئٹہ۔ راولپنڈی، اسلام آباد اور مسافات میں اذان فجر کا وقت ہوا چاہتا ہے، سعادت حاصل کیجیے۔ اللہ اکبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح،
الصلاة خير من النوم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. खबरनामे में एक बार फिर आपका खैर मकदम करते हैं। मज़ीद खबरों की जानिब बढ़ते हुए यहाँ आपको बताएंगे कि ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ व तहक़ीक़ के वज़ीर सैयद फ़ख़र इमाम ने कहा है कि टिड्डी दल के ख़ात्मे के लिए बैनुल-अक़वामी इदारों से राब्ते में हैं। इस हवाले से चीन ने $4 करोड़ 90 लाख की मदद की। रावलपिंडी में सहाफ़ियों से बात करते हुए वफाकी वज़ीर ने कहा कि आने वाले दिनों में ईरान और ओमान से टिड्डी दल के हमले का खदशा है। लोकस्ट का अटैक तो बहुत ज्यादा मिनिमाइज हो गया, पर बाय एंड लार्ज अंडर कंट्रोल है। ओवरऑल तखमीना लगाया है फाइनेंशियल, वो तकरीबन 25-26 अरब रुपए का है। इसमें तकरीबन 14 अरब जो होगा वो फेडरेशन की फंडिंग होगी और 12 अरब जो होगी वो चारों सूबों की फंडिंग होगी। 100 एंटोमोलॉजिस्ट को रिक्रूट किया जा रहा है और उसके साथ ही 100 उनके साथ काम करेंगे लोग जो असिस्टेंट होंगे, और वो जैसे ही वो एक्सपीरियंस गेन करते हैं तो मेरा ख्याल है काफी हद तक हमारी इंटरनल जो कैपेसिटी है वो अपग्रेड हो जाएगी। दूसरी जानिब मुल्क भर में 20,75,000 एकड़ रकबे पर टिड्डी दल के खात्मे के लिए ऑपरेशन मुकम्मल किया जा चुका है। इस्लामाबाद में नेशनल लोकेस्ट कंट्रोल सेंटर के आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक 40 अजला के मुतासरा इलाकों में टिड्डी दल तल्फी की मुहिम में 900 टीमें हिस्सा ले रही हैं। बलोचिस्तान के 26 अजला में 9,669 एकड़ रकबे पर ऑपरेशन किया जा रहा है, जिसमें कौमी और सूबाई महकमों की टीमें हिस्सा ले रही हैं। ऑपरेशन में बेहतर नताइज के लिए आर्मी के हेलीकॉप्टर्स भी इस्तेमाल किए जा रहे हैं। सिंध के 6, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के 4 अजला में टिड्डी दल तल्फी ऑपरेशन किया गया। मुल्क भर में कोरोना वायरस की सूरत हाल के हवाले से आपको आगाह करेंगे। पाकिस्तान में मजीद 6,604 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, जबकि 153 अफराद जान की बाजी हार गए। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद 1,71,666, जबकि 3,382 अफराद जाँ बहक हो चुके हैं। पंजाब में मुतासरा अफराद की मजमूई तादाद 64,216 है। सिंध में 65,163, इस्लामाबाद में 10,279, बलूचिस्तान में 9,162 और खैबर पख्तूनख्वा में 20,790, गिलगित बल्तिस्तान में 1,253 और आज़ाद कश्मीर में 803 है। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान 31,681 नए टेस्ट किए गए। अब तक मुल्क भर में 63,543 अफराद सेहतयाब हो चुके हैं। इस्लामाबाद में नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर में इजलास के दौरान मुल्क भर में टारगेट स्मार्ट लॉकडाउन पर अमल दरामद, एनसीसी के फैसलों, ऑक्सीजन के सिलेंडर्स की दरामद और तिब्बी आलात की जरूरियात के मामले का भी जायजा लिया गया। वज़ीर मनसूबाबंदी असद उमर की ज़ेर सदारत इजलास में सूबाई चीफ सेक्रेटरीज ने मुल्क भर में कोरोना SOPs और स्मार्ट लॉकडाउन पर अमल दरामद की सूरत हाल से आगाह किया। वफाकी वज़ीर असद उमर ने तजवीज़ पेश की कि सूबाई हुकूमतें निजी कॉरपोरेशंस और दफातर को नोटिफिकेशन जारी करें कि स्मार्ट लॉकडाउन वाले इलाकों में मुक़ीम मुलाज़मीन की ड्यूटी पर अदम हाज़िरी पर उनके खिलाफ कोई कार्रवाई न की जाए। उन्होंने सूबाई हुकूमतों पर जोर दिया कि वो वबा का फैलाव रोकने के लिए इक़दामात पर सख्ती से अमल करें।
چیف سیکرٹری خیبر پختونخوا نے بتایا کہ پشاور، ملکنڈ، سوات، ہری پور، نوشہرہ اور مردان کے شہری علاقوں میں سمارٹ لاک ڈاؤن میں کیا گیا ہے۔ ان علاقوں میں 5 لاکھ افراد مقیم ہیں۔ چیف سیکرٹری پنجاب نے بتایا کہ صوبے کے 8 شہروں میں سمارٹ لاک ڈاؤن کیا گیا ہے، جس کی زد میں 10 لاکھ افراد آئے ہیں۔ سندھ، بلوچستان، آزاد جموں و کشمیر اور گلگت بلتستان کے چیف سیکرٹریز نے بھی سمارٹ لاک ڈاؤن اور ایس او پی پر عمل درآمد کے حوالے سے آگاہ کیا۔ کورونا وائرس سے نمٹنے کے لیے لاہور میں ضلعی انتظامیہ کی جانب سے علامہ اقبال ٹاؤن، کینٹ، ڈیفنس، واٹلا ٹاؤن اور جوہر ٹاؤن سمیت دیگر علاقوں میں گلی گلی کورونا کش کلورین سپرے کیا جا رہا ہے۔ پنجاب بھر میں آکسیجن سلنڈر کی ذخیرہ اندوزی کے خلاف دفعہ 144 نافذ کر دی گئی ہے۔ مزید تفصیل جانیے محمد سفیان سے۔ کورونا کی وبا کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے لاہور کے 50 سے زائد علاقے سیل ہیں۔ ان علاقوں میں رہائش پذیر افراد کی نقل و حرکت محدود کر دی گئی ہے اور لوگوں کو صرف انتہائی ضرورت کے تحت گھروں سے باہر آنے کی اجازت دی جا رہی ہے۔ لاک ڈاؤن کیے جانے والے علاقوں کو جراثیم سے پاک کرنے کا عمل شروع کر دیا ہے اور اس سلسلے میں لاہور کے گلی محلوں کو جراثیم سے پاک کرنے کے لیے کلورین سپرے کیا جا رہا ہے۔ لاہور میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا وائرس کے 1160 نئے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں، جبکہ پنجاب میں نئے کیسز کی تعداد 2500 سے زائد ہے۔ کورونا وائرس کو شکست دینے والوں کی تعداد 17,965 ہو چکی ہے۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور اور وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار کے درمیان لاہور میں ملاقات ہوئی۔ دونوں رہنماؤں نے کورونا سے بچنے کے لیے حکومتی اقدامات کو مزید مؤثر بنانے کا فیصلہ کیا اور وزیر اعظم کے ویژن کے تحت صوبے کی ترقی اور خوشحالی کے لیے مل کر کام جاری رکھنے پر بھی اتفاق کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے اپنے بیان میں کہا کہ کورونا وبا نے زندگی گزارنے کے معمولات کو یکسر تبدیل کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ شہریوں کو سماجی فاصلہ بھی برقرار رکھنا ہے اور تمام احتیاطی تدابیر پر عمل درآمد کرنا ہے۔ لاہور کے جن علاقوں کو سیل کیا گیا ہے وہاں پر عوام کی آمد و رفت کی سخت نگرانی کی جا رہی ہے اور شہریوں کے غیر ضروری باہر نکلنے پر پابندی عائد کی گئی ہے۔ محمد سفیان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ ایشیائی ترقیاتی بینک سندھ میں شعبہ تعلیم اور کراچی ٹرانسپورٹ بس سروس کے لیے 35 کروڑ 90 لاکھ ڈالر فراہم کرے گا۔ اس سلسلے میں اسلام آباد میں سیکرٹری اقتصادی امور ڈویژن اور ایشین ڈیولپمنٹ بینک کی کنٹری ڈائریکٹر نے معاہدوں پر دستخط کیے۔ اقتصادی امور کے وزیر خسرو بختیار بھی اس موقع پر موجود تھے۔ معاہدوں کے تحت ایشین بینک کراچی BRT کے ریڈ لائن منصوبے کے لیے 2 کروڑ 84 لاکھ ڈالر فراہم کرے گا۔ ADB نے 2 کروڑ 35 لاکھ ڈالر بطور قرض فراہم کرنے کا بھی وعدہ کیا ہے، جبکہ بینک گرین کلائمیٹ فنڈ منصوبے کے لیے 3 کروڑ 72 لاکھ ڈالر قرض اور 1 کروڑ 18 لاکھ ڈالر بطور گرانٹ بھی فراہم کرے گا۔ سورج گرہن کے حوالے سے یہاں آپ کو آگاہ کرتے چلیں، سال 2020 کا پہلا سورج گرہن پاکستان میں آج صبح 8:46 سے دوپہر 2:34 تک جاری رہے گا۔ پاکستان کے مختلف حصوں میں 11:40 پر مکمل سورج گرہن ہوگا۔ گرہن کے دوران سورج کی طرف دیکھنے سے مکمل پرہیز کریں۔ چشمہ لگا کر یا کسی اور چیز کے ذریعے بھی سورج کی طرف بالکل نہ دیکھیں۔ سورج گرہن آپ کی آنکھ کے پردہ بصارت کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا سکتا ہے۔ یاد رکھیں کہ اس نقصان کا کوئی علاج نہیں ہے، صرف احتیاط سے ہی آپ خود کو اور اپنے پیاروں کو محفوظ رکھ سکتے ہیں۔ بات کرتے ہیں مقبوضہ کشمیر کی، جہاں بھارتی ریاستی دہشت گردی کے باعث گزشتہ 31 برسوں کے دوران 40,000 سے زائد باشندے ہجرت کر کے دوسرے علاقوں میں پناہ گزینوں کے طور پر رہنے پر مجبور ہو گئے ہیں۔ پناہ گزینوں کے عالمی دن کے موقع پر کشمیر میڈیا سروس کے شعبہ تحقیق کی طرف سے جاری کردہ رپورٹ میں انکشاف کیا گیا ہے کہ ان پناہ گزینوں کی ایک بڑی تعداد آزاد کشمیر کے مہاجر کیمپوں میں مقیم ہے، جبکہ بہت سے پاکستان اور یورپی ملکوں میں مقیم ہیں جن کی تعداد 25 لاکھ سے بھی زیادہ ہے۔ رپورٹ میں پناہ گزینوں کے بارے میں اقوام متحدہ کے 1951 کے کنونشن کا حوالہ دیا گیا، جس کے مطابق مہاجر وہ ہے جو اپنی نسل، مذہب، قومیت اور کسی مخصوص سماجی گروپ کی رکنیت یا سیاسی نقطہ نظر کی وجہ سے ظلم و ستم کے خدشات کے باعث اپنا گھر اور ملک چھوڑنے پر مجبور ہو گیا ہو۔
رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ جموں و کشمیر پر گزشتہ کئی دہائیوں سے زائد عرصے سے بھارتی قبضے کی وجہ سے مقبوضہ علاقے کی مسلم اکثریت کو اپنی بقا اور مذہبی شناخت کے حوالے سے شدید خطرہ لاحق ہے، اور یہ خطرہ خاص طور پر 2014 کے بعد بڑھ گیا ہے، جب بھارت میں نریندر مودی کی زیر قیادت بھارتیہ جنتا پارٹی کی فسطائی حکومت برسر اقتدار آئی۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ ہندو انتہا پسند تنظیم راشٹریہ سوئم سیوک سنگھ کی حمایت یافتہ مودی حکومت اپنے ہندوتوا نظریے کو آگے بڑھاتے ہوئے مقبوضہ کشمیر کی مسلم اکثریت کو اقلیت میں بدلنے اور علاقے کو ہندو ریاست میں تبدیل کرنے پر تلی ہوئی ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوجیوں نے ریاستی دہشت گردی آج بھی جاری رکھی اور کولگام کے علاقے لوکھڑی پورہ نہامہ میں محاصرے اور تلاشی کے دوران ایک اور نوجوان کو شہید کر دیا، جس سے گزشتہ 3 روز کے دوران شہید ہونے والوں کی تعداد 9 ہو گئی۔ قابض انتظامیہ نے ضلع میں انٹرنیٹ سروس بھی معطل کر دی۔ حریت رہنماؤں محمد یوسف نقاش، فاروق احمد توحیدی اور پیر ہلال احمد نے شوپیاں اور پلوامہ کے اضلاع میں بھارتی فوجیوں کے ہاتھوں شہید ہونے والے نوجوانوں کو زبردست خراج عقیدت پیش کیا۔ انہوں نے کہا کہ مقبوضہ کشمیر کے عوام حق خود ارادیت کے لیے قربانیاں دے رہے ہیں اور وہ مکمل کامیابی تک اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے۔ ادھر بریڈ فورڈ میں آن لائن کشمیر کانفرنس کے مقررین نے مقبوضہ کشمیر میں گزشتہ سال 5 اگست کو اور اس کے بعد بھارت کے غیر قانونی اقدامات کی مذمت کی۔ انہوں نے عالمی برادری سے اپیل کی کہ وہ اقوام متحدہ کی متعلقہ قراردادوں اور ریاستی عوام کی امنگوں کے مطابق تنازع کشمیر کے پرامن حل میں اپنا کردار ادا کرے۔ کانفرنس جموں و کشمیر تحریک خود ارادیت انٹرنیشنل اور یوتھ پارلیمنٹ پاکستان نے مشترکہ طور پر منعقد کی تھی۔ مقررین میں خیبر پختونخوا کے گورنر شاہ فرمان، برطانیہ کی پارلیمنٹ میں کشمیر سے متعلق کل جماعتی پارلیمانی گروپ کے چیئرپرسن ڈیبی ابراہمز، لیبر فرینڈز آف کشمیر کے رکن پارلیمنٹ اینڈریو گوئن، سینیٹر مشاہد حسین سید، راجہ نجابت حسین، عبید الرحمان قریشی اور اشفاق محمد شامل تھے۔ ڈیبی ابراہمز نے برطانوی وزیر اعظم کو لکھے گئے خط میں گزشتہ سال اگست میں مقبوضہ کشمیر میں بھارتی اقدامات اور حال ہی میں لداخ میں پینگونگ جھیل اور وادی گلوان میں بھارتی اور چینی فوجیوں کی نقل و حرکت کے باعث جنوبی ایشیا میں بڑھتی ہوئی کشیدگی پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ اماراتی شہزادی شیخہ ہندینت فیصل القاسمی نے شارجہ میں ایک انٹرویو میں بھارت میں اسلام دشمنی کے رجحانات پر کڑی تنقید کرتے ہوئے بھارتی مسلمانوں اور کشمیری عوام کے ساتھ یکجہتی اور ہمدردی کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے گزشتہ سال اگست میں جموں و کشمیر کی خصوصی حیثیت منسوخ کرنے کے بعد مقبوضہ علاقے میں مودی حکومت کی طرف سے عائد کردہ لاک ڈاؤن کا معاملہ بھی اٹھایا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت اقوام متحدہ کا رکن ہونے کے ناطے انسانی حقوق کے قوانین پر عمل کرے۔ انہوں نے مقبوضہ کشمیر کی صورتحال کا مقابلہ غزہ کی پٹی سے کیا، جہاں گزشتہ کئی برس سے اسرائیل نے ناکہ بندی کر رکھی ہے۔ پاکستان نے مقبوضہ کشمیر میں بھارتی قابض افواج کی جانب سے کشمیری نوجوانوں کو ماورائے عدالت قتل کرنے کی شدید مذمت کی ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ عائشہ فاروقی نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ گزشتہ 5 ماہ کے دوران بھارتی قابض افواج کی جانب سے 110 سے زیادہ کشمیری نوجوانوں کو جعلی مقابلوں میں شہید کیا گیا ہے۔ گزشتہ 2 روز کے دوران 8 کشمیری نوجوانوں کو پلوامہ اور شوپیاں میں شہید کیا گیا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا ہے کہ بی جے پی حکومت قابض افواج کی جانب سے ان ہلاکتوں کی براہ راست ذمہ دار ہے۔ عالمی قوانین ماورائے عدالت قتل کی اجازت نہیں دیتے۔ ان قوانین کا ذکر انسانی حقوق کے معاہدوں میں بھی ہے۔ دفتر خارجہ کی ترجمان نے کہا کہ عالمی برادری مقبوضہ کشمیر میں اس تمام تر صورتحال کا فوری نوٹس لے۔ اسلام آباد انسٹی ٹیوٹ آف کانفلکٹ ریزولوشن کے زیر اہتمام آن لائن کشمیر کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے جموں و کشمیر سالویشن موومنٹ کے صدر الطاف احمد بٹ، لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ رضا محمد خان، صباح اسلم، احمد قریشی، یاسر رحمان اور دوسرے مقررین نے مقبوضہ کشمیر میں بھارتی ظلم و بربریت اور انسانی حقوق کی پامالیوں پر روشنی ڈالی۔ انہوں نے کہا کہ مقبوضہ کشمیر میں بھارت کی طرف سے کیے گئے یک طرفہ اقدامات نے پورے خطے کے امن کو داؤ پر اور تباہی کے دہانے پر پہنچا دیا ہے، کیونکہ تنازع کشمیر کے تمام فریق ایٹمی طاقتیں ہیں۔ انہوں نے اقوام متحدہ پر زور دیا کہ وہ بھارت پر دباؤ ڈالے کہ وہ انسانی حقوق کی عالمی تنظیموں کو کشمیر جانے کی اجازت دے۔ انہوں نے حکومت پاکستان اور وزیر اعظم عمران خان سے اپیل کی کہ وہ مقبوضہ کشمیر میں لاک ڈاؤن کے باعث محصور عوام اور کرونا وائرس میں مبتلا افراد کے لیے امدادی پیکج کا اعلان کریں۔
दुनिया भर में कोरोना से मुतासर अफराद की तादाद 88,94,000 से तजावुज कर गई। अब तक 4,66,000 अफराद लुक़्मा अजल बन चुके हैं। दूसरी जानिब कोरोना के खिलाफ मौसर इकदाम की बदौलत सेहतमंद अफराद की तादाद में भी खातिर खा इजाफा हो रहा है। 47,24,000 अफराद कोरोना को शिकस्त दे चुके हैं। दुनिया का सबसे ज्यादा मुतासरा मुल्क अमरीका है, जहां 23,25,000 शहरी कोरोना का शिकार हो चुके हैं और 1,21,900 अमवात हो चुकी हैं। भारत में 4,566 से ज्यादा अफराद मुतासर हो चुके हैं। 13,277 से ज्यादा हलाक हो चुके हैं। भारत के अक्सर शमशान घाट मैयतों से भी भर गए हैं। लाशों को जलाने के लिए भी कई घंटे इंतजार करना पड़ रहा है। भारत के अस्पतालों में 8,944 अफराद तशवीशनाक हालत में जेरे इलाज हैं। वज़ीर मवासिलात मुराद सईद ने कहा है कि मुल्क भर से गुर्बत का खात्मा वज़ीर आज़म का मिशन है। पीपल्स पार्टी खुद कुछ करती है, ना ही दूसरों को करने देती है। पीपल्स पार्टी मुखालिफत की बजाय अवामी फलाह के इक़दामात की हिमायत करे। इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वफाकी वज़ीर ने कहा कि बिलावल भुट्टो की खिदमत की सियासत सिर्फ बयानात तक महदूद है। सियासी जमातों में अवामी खिदमत और कारकर्दगी का मुकाबला होना चाहिए। पीपल्स पार्टी की क़यादत सिंध के अवाम की खिदमत की राह में रोड़े न अटकाए। प्राइम मिनिस्टर का कल का विजिट जो था वो एहसास इमरजेंसी कैश रिलीफ के सेंटर का विजिट था। जो मेहनत कश थे, जिनका रोजगार खत्म हो गया, जो मुस्तहिकीन थे, उन लोगों को माली इमदाद प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने ऐलान किया था। 1,60,00,000 खानदानों को मौजूदा बहरान में एहसास इमरजेंसी कैश रिलीफ के थ्रू फी खानदान 12,000 रुपए इमरान खान ने दिए। तो उसमें लड़काना भी आ रहा था, उसमें शक्कर भी आ रहा है। उनको रिलीफ देना, उनको इमदाद देना, इस पे तो आपको खुश होना चाहिए था। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने कहा है कि आलमी वबा की वजह से हम हालत जंग में हैं। मोहलिक वबा कोरोना से फ्रंट लाइन पर लड़ने वाले डॉक्टर्स और दूसरा तिब्बी अमला हमारे हीरो हैं। पूरी कौम उन्हें सलाम पेश करती है। बादशाह खान मेडिकल कॉम्प्लेक्स स्वाबी में तकरीब से खिताब करते हुए स्पीकर कौमी असम्बली ने कहा कि उनकी सियासत का महवर आवाम की खिदमत है। स्वाबी में सेहत और तालीम के शोबों में इस्लाहात लाने के लिए तमाम वसाइल ब्रुए कार लाए जा रहे हैं। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स अस्पताल को मजीद फाल करने के लिए इकदाम किए जा रहे हैं। बच्चू खान मेडिकल कॉलेज का PC1 इख्तितामी मराहिल में है, जबकि स्वाबी में जदीद तर्ज का वुमेन एंड चिल्ड्रन हॉस्पिटल जल्द तामीर करेंगे। कोरोना वबा से महफूज ईद उल अजहा के लिए SOPs की तैयारी के लिए इस्लामाबाद में उलमा मशाइख के साथ मशावरती इजलास हुआ। इजलास में वफाकी वज़ीर दाखिला और मुल्क भर से नुमाइंदा उलमा इकराम और मशाइख अज़ाम ने अपनी अपनी तजावीज़ पेश की। इजलास में मवेशी मंडियों और ईद उल अजहा के इज्तिमात को महफूज बनाने के हवाले से लाहा अमल पर तफसीली मुशावरत भी की गई। इजलास में तय किया गया कि सूबों गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर से आने वाली तजावीज़ की रोशनी में कौमी लाहा अमल तय किया जाएगा। मुशीर सेहत डॉक्टर जफर मिर्जा, वफाकी वज़ीर मज़हबी उमूर पीर नूरुल हक कादरी भी इजलास में शरीक थे। पार्लिमानी उमूर के वज़ीर मुमलिकत अली मोहम्मद खान ने कहा है कि कोरोना से ज्यादा मुतासरा इलाकों में लॉकडाउन किया जा रहा है। अवाम से अपील है कि वो एहतियाती तदाबीर पर अमल करें। तख्त भाई और जलाला के 3 बड़े अस्पतालों के मुआयने के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए अली मोहम्मद खान का कहना था कि अस्पतालों में किट्स और डॉक्टर्स को जरूरी हिफाजती सामान फराहम कर दिया गया है। तिब्बी अमला फ्रंट लाइन पर कोरोना के खिलाफ नबर्द आजमा है। पाकिस्तान ने तुरखम और चमन को ट्रांजिट ट्रेड के लिए हफ्ते में 6 दिन खोलने का फैसला किया है। इसके अलावा एक तीसरा तिजारती रास्ता गुलाम खान भी खोला जा रहा है ताकि बैकलॉग खत्म किया जा सके। इस फैसले पर 22 जून से अमल दरामद होगा। मुशीर तिजारत अब्दुल रज़ाक दाऊद ने अपने ट्वीट में कहा कि इस सिलसिले में उनकी अफगान सफीर आतिफ मिशाल से मुलाकात हुई है, जिसमें पाक अफगान ट्रांजिट ट्रेड मुआहदे पर दोबारा मुज़ाकरात शुरू करने पर बात हुई और अफगानिस्तान के रास्ते गैर कानूनी दरामदात रोकने के लिए मजीद हिफाजती इक़दामात पर जोर दिया गया। काबीना कमेटी बराए तवानाई का इजलास वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी और तरक्की और खुसूसी इक़दामात असद उमर की सदारत में इस्लामाबाद में हुआ।
कमेटी को 1124 मेगावाट कहाला और 700 मेगावाट के आजाद पतन पन बिजली मंसूबों की मौजूदा सूरत हाल और पावर जनरेशन फ्रेमवर्क पॉलिसी और सी पैक के तहत माहिदों पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। काबीना कमेटी ने मुतालिका माहिदों पर दस्तखत के लिए वजारत तवानाई की पेश करदा तजावीज़ की मंजूरी देते हुए सहूलतों की फराहमी को बरवक्त यकीनी बनाने की हिदायत की। इजलास में पावर प्लांट्स के लिए HSFO की डिमांड का भी जायजा लिया गया और वजारत पेट्रोलियम को हिदायत की गई कि तलब को पूरा करने के लिए इकदाम किए जाएं। इसके अलावा मुल्क में LPG की सप्लाई की सूरत हाल का भी जायजा लिया गया। खैबर पख्तूनख्वा के आइंदा माली साल के बजट में कोरोना इमरजेंसी फंड के लिए 24 अरब रुपए रखे गए हैं। अवाम को सेहत की सहूलियात देना इस वक्त सबसे बड़ा चैलेंज है, जिससे निपटने के लिए हुकूमत पूरी तरह तैयार है। सूबाई वज़ीर ख़ज़ाना तैमूर सलीम झगड़ा की पोस्ट बजट न्यूज़ कॉन्फ्रेंस की तफसील से आपको आगाह करेंगे अमजद अली खान। पेशावर में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस के दौरान खैबर पख्तूनख्वा के आइंदा माली साल के बजट की तफसीलात से आगाह करते हुए सूबाई वज़ीर ख़ज़ाना तैमूर सलीम झगड़ा ने कहा कि मुश्किल हालात के बावजूद सूबे में बेहतर माली इंतजाम बरकरार है। नए बजट में सेहत के शोबे के लिए 148 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं, जिनमें कोरोना इमरजेंसी फंड के लिए 24 अरब रुपए रखे गए हैं। उन्होंने कहा कि सूबे में बुनियादी, सानवी और आला तालीम के फरोग पर 207 अरब रुपए खर्च किए जाएंगे। खैबर पख्तूनख्वा की इकॉनमी में 5 में 1 रुपए तकरीबन हुकूमत लगाती है, तो हुकूमत पब्लिक इन्वेस्टमेंट करेगी प्रोजेक्ट्स में, वर्क्स के प्रोजेक्ट्स में, सड़कें बनाने में और कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी में इकोनॉमिक स्टिम्युलस देगी तो इकोनॉमी जो है किसी हद तक प्रोटेक्ट होगी। वजीर खजाना ने कहा कि माली साल 2020-21 के लिए 49 अरब रुपए का टैक्स हदफ रखा गया है। सूबे का माली इंतजाम तेल व गैस की रॉयल्टी, बिजली की खालिद मुनाफा और वफाकी हासिल की मदद से चलता है। उन्होंने कहा कि बजट में कोई नया टैक्स नहीं, जबकि 27 मुख्तलिफ टैक्स के तनासुब में कमी की गई है। इस मौके पर मुशीर इतलात अजमल वजीर ने कहा कि बजट में कबायली असलाह के लिए खतरखा रकम रखी गई है। कोरोना वायरस की वजह से माशी सुस्रवी पर भी जल्द काबू पा लिया जाएगा। ये जो मर्ज डिस्ट्रिक्ट का मसला है, इसको हमने मर्ज किया खैबर पख्तूनख्वा में, लेकिन ये मसला पाकिस्तान का था। ये फैसला नेशनल लेवल पे तमाम पॉलिटिकल लीडरशिप ने किए, तो काइंडली जो NFC में 3% बनता है वो काइंडली दे, ताकि हम मजीद आगे वहां के जो 72 साल के महरूमी है वो हम दूर कर सके। सूबाई मुशीर इतलात ने खैबर पख्तूनख्वा में जमशुदा असलाह की तरक्की और खुशहाली के लिए दीगर सूबों से अपने हिस्से के NFC अवार्ड में 3% हिस्सा देने पर जोर दिया। अमजद अली खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, पेशावर। सिंध के वज़ीर आला सैयद मुराद अली शाह ने अवाम से अपील की है कि वो कोरोना वायरस से बचाव के लिए एहतियाती तदाबीर पर सख्ती से अमल करें, जबकि इस सिलसिले में कराची के 6 अजला की मुख्तलिफ यूसीज में लॉकडाउन का सिलसिला भी जारी है। तफसील जानिए मोहम्मद जुबैरुद्दीन से। कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए शहर कराची की मुख्तलिफ यूसीज में सिलेक्टेड और स्मार्ट लॉकडाउन जारी है, जहां खरीदारी के लिए घर का एक फर्द मास्क पहनकर बाहर जा सकता है, जबकि इन इलाकों की यूसीज में ट्रैफिक और नकलो हमल मुकम्मल तौर पर बंद की गई है। अपने वीडियो बयान में सिंध के वजीर आला सैयद मुराद अली शाह ने कहा कि सूबे में गुज़िश्ता 24 घंटों में 10,830 कोरोना वायरस के टेस्ट किए गए, जिसके नतीजे में 2,190 नए केसेस सामने आए हैं। उन्होंने बताया कि अब तक सूबे में 3,64,959 कोरोना वायरस के टेस्ट किए जा चुके हैं। अब तक 34,112 मरीज सेहतियाब हो चुके हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने न्यूज कॉन्फ्रेंस में दावा किया है कि सेहत की सहूलियात में सूबा सिंध सबसे आगे है, जबकि कोरोना की टेस्टिंग में भी बतदरीज आगे बढ़ रहे हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी ने गुज़िश्ता रोज घोटकी, कराची और लाड़काना में होने वाले वाकयात की मजम्मत की और कहा कि सिंध हुकूमत इस सिलसिले में सख्त इक़दाम कर रही है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की न्यूज कॉन्फ्रेंस पर रद्द अमल का इजहार करते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिंध के सदर हलीम आदिल शेख ने कहा है कि बिलावल भुट्टो जरदारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस विफाक पर इल्जामात के पुलंदे के सिवा कुछ नहीं। उनकी वो हुकूमत जो 12 साल से सिंध में है, 15,000 अरब से ज्यादा बजट उनके पास आ चुका है और सेहत में ही सिर्फ 5,500 अरब का बजट उनके पास रहा, लेकिन उन्होंने सिंध को क्या दिया? आपके शहर, आपके हल्के लाड़काना में 2 अरब 20 करोड़ रुपए
عمران خان صاحب کی جانب سے آپ کے حلقے لاڑکانہ کے 1,85,000 لوگوں کو ملنے ہیں، 1,15,000 کو مل چکے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وہ وزیر اعظم سے اپیل کرتے ہیں کہ صوبہ سندھ میں 10 سال کا فورنزک آڈٹ کرایا جائے تاکہ سندھ حکومت کی کرپشن کی داستان سب کے سامنے آ سکے۔ محمد زبیر الدین، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ چیئرمین این ڈی ایم اے لیفٹیننٹ جنرل محمد افضل نے مظفر آباد کا دورہ کیا اور وہاں کورونا کی صورتحال اور حکومتی سطح پر اٹھائے گئے اقدامات کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر وزیر صحت آزاد کشمیر ڈاکٹر نجیب نقی خان اور دوسرے حکام بھی موجود تھے۔ شیخ زاید اسپتال مظفر آباد میں محکمہ صحت کے حکام کی جانب سے بریفنگ دی گئی۔ اس موقع پر چیئرمین این ڈی ایم اے نے کہا کہ آزاد کشمیر میں کورونا سے نمٹنے کے لیے تمام تر وسائل مہیا کیے جائیں گے۔ آزاد کشمیر کے 4 اضلاع میں 20 بستروں کے آئی سی یوز، 10 وینٹیلیٹرز، 12 پورٹیبل ایکس رے مشینز اور سی ایم ایچ میں اضافی بیڈز کے لیے آکسیجن لائن کی تنصیب سمیت دیگر ضروری طبی سامان بھی فراہم کیا جائے گا۔ معاون خصوصی شہباز گل نے کہا ہے کہ کورونا کے خلاف ہیلتھ ورکرز کے جذبے اور کاوشوں کو سراہتے ہیں۔ طبی عملے کی حفاظت اور ان کے مسائل کا حل ترجیح ہے۔ کوئٹہ میں ترجمان بلوچستان حکومت لیاقت شہوانی کے ہمراہ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ حکومت نے بتدریج ٹیسٹنگ کی صلاحیت میں نمایاں اضافہ کیا ہے اور ملک بھر کے ہسپتالوں کی استعداد کار میں اضافہ کر رہے ہیں۔ احساس پروگرام کے تحت شفاف انداز میں رقوم کی تقسیم یقینی بنائی گئی۔ ترجمان بلوچستان حکومت لیاقت شہوانی نے کہا کہ صوبے کے مسائل کے حل میں دلچسپی لینے پر وزیر اعظم کے مشکور ہیں۔ بات کرتے ہیں اسلام آباد کی، تو اسلام آباد میں بڑھتے کورونا کیسز کے باعث انتظامیہ نے G92 اور G93 سیکٹرز میں لاک ڈاؤن میں 3 دن کی توسیع کر دی ہے۔ ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کے مطابق لاک ڈاؤن کے خاتمے یا مزید توسیع کے حوالے سے آئندہ کا فیصلہ منگل کو کیا جائے گا۔ اور یہاں آپ کو بتائیں گے کہ حکومت کی جانب سے کورونا سے بچاؤ کے لیے ماسک پہننا لازمی قرار دیے جانے کے بعد سرگودھا میں انتظامیہ متحرک ہو گئی ہے اور ماسک نہ پہننے والوں کے خلاف چالان ہو رہے ہیں اور ایس او پیز پر عمل کرنے والوں کو پھول پیش کیے جا رہے ہیں۔ تفصیل جانیے اس رپورٹ میں۔ سرگودھا میں ٹریفک پولیس اہلکاروں نے پبلک ٹرانسپورٹ، نجی استعمال کی گاڑیوں اور موٹر سائیکل سواروں کو سفر کے دوران ماسک نہ پہننے پر ان کے چالان کرنا شروع کر دیے۔ ٹریفک پولیس حکام کی جانب سے شہریوں کو ماسک اور دستانوں کے حوالے سے آگاہی بھی دی جاتی رہی۔ اس سلسلے میں ٹریفک پولیس اہلکاروں نے موٹر سائیکل سواروں اور گاڑی چلانے والے افراد جنہوں نے ماسک پہنا ہوا تھا ان میں پھول بھی تقسیم کیے۔ ٹریفک پولیس حکام نے شہریوں کو آگاہی دیتے ہوئے کہا کہ کورونا پر قابو پانے کے لیے ماسک پہننا بہت ضروری ہے، اس لیے احتیاط کریں۔ شہریوں کو پھول دینے کا مقصد ماسک پہننے کی حوصلہ افزائی کرنا تھا تاکہ کورونا سے بچا جا سکے۔ وفاقی حکومت کی جانب سے خیبر پاس اقتصادی راہداری کی تعمیر کی منظوری کے بعد مقامی تاجر اور عوام توقع کر رہے ہیں کہ اس نئی تجارتی راہداری سے علاقے میں ترقی کا نیا دور شروع ہوگا۔ اسی بارے میں مزید تفصیل سے آگاہ کریں گے حضرت عمر شنواری۔ افغانستان اور وسطی ایشیائی ممالک کے ساتھ تجارتی سرگرمیوں کے فروغ کے لیے وفاقی حکومت نے عالمی بینک کے تعاون سے ایک نئے اقتصادی راہداری منصوبے پر کام شروع کر رہی ہے۔ منصوبے میں پشاور سے تورخام سرحد تک 44 کلومیٹر 4 رویا ایکسپریس وے کے علاوہ ایک بڑے صنعتی زون کی تعمیر بھی شامل ہے۔ افتتاحی سروے کے بعد منصوبے پر 65 ارب روپے کی لاگت کا تخمینہ لگایا گیا ہے۔ تقریباً 7 دہائیوں تک ترقی سے محروم رہنے والی ضلع خیبر کے لوگوں کے لیے یہ منصوبہ ایک بڑے تحفے سے کم نہیں۔ انڈسٹری زون بنے گا جو شاکس اور بارہ دونوں میں سے ایک جگہ کو سلیکٹ کیا جائے گا، وہاں پہ لوگ انڈسٹری لگائیں گے اور پھر یہاں سے کاروباری آمد و رفت کی ایزی ہوگا، اور خاص کر بارڈر کے لیے، افغانستان کے لیے، سینٹرل ایشیا کے لیے یہاں پہ جو انڈسٹری لگے گا ان کے لیے نزدیک ترین ایریا ہوگا یہاں سے سامان پہنچانے میں۔ اس منصوبے سے پاکستان برآمدات کی وسطی ایشیائی ممالک کی منڈیوں تک رسائی مزید آسان ہو جائے گی۔ راہداری کی تعمیر سے 1 لاکھ تک روزگار کے مواقع بھی پیدا ہوں گے۔ وفاقی حکومت نے جو اعلان کیا ہے خیبر اکنامک کوریڈور کا، اس سے تجارت بڑھے گی، خاص کر تاجروں کو بڑا فائدہ ہوگا، اس علاقے میں خوشحالی آئے گی۔ پاس اکنامک کوریڈور سے ہم کو بہت فائدہ ملے گا، اور یہ جو ہمارا ٹرانسپورٹ کا مسئلہ ہے، آنے جانے کا مسئلہ ہے، یہ بھی حل ہو جائے گا۔ خیبر پاس اکنامک کوریڈور منصوبہ 2024 میں مکمل ہوگا۔ اس کی تعمیر سے مقامی تاجروں کے ساتھ ساتھ عام لوگوں کی معاشی زندگی پر بھی مثبت اثرات مرتب ہوں گے۔ حضرت عمر شنواری، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لنڈی کوتل۔
नाज़रीन, लाहौर आर्ट्स काउंसिल में 16वीं सालाना यंग आर्टिस्ट नुमाइश कामयाबी से जारी है, जिसमें मुल्क भर के नौजवान आर्टिस्ट के फनपारों को नुमाइश के लिए पेश किया गया है। तफसील बता रहे हैं लाहौर से वकास भट्टी। आर्ट और फनून लतीफ़ा की हौसला अफजाई जहाँ तख्लीकी सरगर्मियों को फरोग देती है, वहाँ माशरे में मुस्बत सोच को परवान चढ़ाने में भी मददगार साबित होती है। इस सालाना नुमाइश का मकसद मुल्क के नौजवान फनकारों की हौसला अफजाई करना और उन्हें अपनी तख्लीकी सलाहियतों को मनवाने का मौका फराहम करना है। नुमाइश में गिलगित बल्तिस्तान, आजाद कश्मीर समेत मुल्क भर से 400 जायद नौजवान आर्टिस्टों के फनपारे रखे गए हैं। कोरोना की सूरत हाल के पेश नजर इस नुमाइश को ऑनलाइन दिखाने का भी एहतमाम किया गया है। COVID-19 also given us an opportunity to reset, redirect and replace our position in the society, in the cultural landscape. नौजवान आर्टिस्टों के फनपारे देख के बाखूबी अंदाजा होता है कि वो तख्लीकी एतबार से किसी से पीछे नहीं। कहीं कुदरत के खूबसूरत रंगों को पेंटर्स ने बड़ी महारत के साथ कैनवस पर उतारा है, तो कहीं लाहौर की खूबसूरत शामों की अक्कासी की गई है, कहीं जिंदगी के मुख्तलिफ लम्हात को हमेशा के लिए महफूज किया गया है, तो कहीं तजरीदी आर्ट के जरिए किसी अनकही बात को बड़े राज के साथ पेश किया गया है। इस एग्जीबिशन का पर्पज हमारे पूरे मुल्क से जो यंग आर्टिस्ट हैं उनके काम को डिस्प्ले करना है। तमाम SOPs के साथ ये एग्जीबिशन को हमने होल्ड किया है। नुमाइश के ऑनलाइन एहतमाम को न सिर्फ मुल्क में बल्कि दुनिया भर में पसंद किया गया है और अब तक हजारों अफराद ऑनलाइन नुमाइश से मुस्तफीद हो चुके हैं। कोरोना वबा के दौरान तमाम SOPs के साथ साथ यंग आर्टिस्ट नुमाइश का इनकार माशरे में मुस्बत सोच को फरोग देने के साथ साथ नौजवान फनकारों की हौसला अफजाई का भी बायस बनेगा। वकास भट्टी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, लाहौर। गर्मी जोरों पर है और शहर कायद इन दिनों तो शदीद गर्मी की लपेट में है और गर्मी के साथ साथ के इलेक्ट्रिक की जानिब से गैर एलानिया लोड शेडिंग ने लोगों की अजियत में मजीद इजाफा कर दिया है। इसी बारे में मजीद तफसील से आपको आगाह करेंगे ज़िशान अहमद खान इस रिपोर्ट में। आज कराची में दर्ज हरारत 37.7 डिग्री सेंटीग्रेड तक रहा। ताहम हवा में नमी के तनासुब 53% होने के बायस गर्मी की शिद्दत 41 डिग्री सेंटीग्रेड तक महसूस की गई। महकमा मौसमियात के मुताबिक कराची के जुनूब में मशरकी बहरा अरब में हवा के कम दबाव की वजह से समुद्री हवाओं में कमी वाक़ हो रही है, जिसके सबब गर्मी ज्यादा महसूस की जा रही है। ये कंडीशन ऑन एंड ऑफ रहेगी अगले एक आध हफ्ता तक जिस तरह रहेगी, लेकिन अब उम्मीद है कि कल से कुछ बादलों की तादाद थोड़ी ज्यादा आएगी। सी ब्रिज से जो क्लाउड आते हैं उनकी थोड़ी ज्यादा होगी, लेकिन ये गर्मी का सिलसिला यानी हॉट एंड ह्यूमिड वेदर जनरली दिन के औकात में रहा करेगा अगले चंद दिन ऐसे ही। गर्मी से बेहाल लोगों ने साहिल समंदर का रुख किया, जबकि ठंडे मशरूबात की मांग में भी इजाफा हो गया है। दूसरी जानिब शहर के मुख्तलिफ इलाकों में के इलेक्ट्रिक की तरफ से गैर एलानिया लोड शेडिंग ने लोगों को अजियत में मुब्तला कर दिया है। गर्मी ऐसा है, घबराहट होता है, नींद भी नहीं है, सारा रात बिजली भी नहीं है। लाइटों का भी आजकल परेशानी शुरू हो गई है। एक टाइम जा रही थी, अब 2-2, 3-3 टाइम ले रहे हैं। 1 बजे लाइट जा रही है, 3 बजे आ रही है लाइट। क्या करें हम लोग, गरीब लोग कहाँ जाएं, परेशान है। घर में जाओ तो लाइट नहीं है, बाहर आओ तो काम हो नहीं रहा गर्मी की वजह से। धूप इतनी है, ना कुछ काम कर सकते ना कुछ, ऐसे बैठे रहते। महकमा मौसमियात के मुताबिक गर्मी की लहर अगले 1 हफ्ते तक जारी रहने का इम्कान है। ताहम शहर के मुख्तलिफ इलाकों में आज रात हल्की बूंदाबांदी के भी इम्कानात हैं। ज़िशान अहमद खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, कराची। बात करें मौसम की तो महकमा मौसमियात के मुताबिक आज मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क, जबकि सिंध, जनूबी पंजाब और बलूचिस्तान में शदीद गर्म रहेगा। ताहम शुमाल मशरकी पंजाब, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर और उससे मलहिका पहाड़ी इलाकों में आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। इस दौरान मुल्तान, डीजी खान, लिया, सक्खर, लाड़काना और शहीद बेनजीराबाद में गर्द आलूद हवाएं चलने का इम्कान है। रिकॉर्ड किए गए ज्यादा से ज्यादा दर्ज हरारत दादू, मोन्जुदारो 47, नोखंडी और नूरपुर थल में 46 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। आखिर में मुल्क के मुख्तलिफ शहरों के ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत की तफसील।
کھیلوں میں آپ کو ناظرین خوش آمدید کہتے ہیں. سب سے پہلے کرکٹ کے حوالے سے بات کریں گے تو آپ کو بتاتے چلیں کہ پاکستان کرکٹ بورڈ نے آل راؤنڈر شعیب ملک کو دورہ انگلینڈ کے لیے خصوصی رعایت دینے کا فیصلہ کیا ہے. شعیب ملک 24 جولائی کو قومی ٹیم کو انگلینڈ میں جوائن کریں گے. پاکستان کرکٹ بورڈ کے مطابق شعیب ملک گزشتہ 5 ماہ سے اپنے اہل خانہ سے نہیں مل پائے، اس لیے انہیں اپنے اہل خانہ کے ساتھ وقت گزارنے کا وقت دیا گیا ہے. کورونا وائرس کے باعث بین الاقوامی سفری پابندیوں کی وجہ سے شعیب ملک کی اہلیہ ثانیہ مرزا اور بیٹا اذہان مرزا ملک بھارت میں، جبکہ شعیب ملک خود سیال کوٹ میں مقیم ہے. سفری پابندیوں سے قبل شعیب ملک PSL 5 میں پشاور زلمی کی نمائندگی کرنے میں مصروف تھے. سری لنکا کی حکومت نے 2011 کرکٹ ورلڈ کپ فائنل فکس ہونے کے الزامات کی تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے. سری لنکا کے سیکرٹری کھیل نے منسٹری آف سپورٹس کے اسپیشل انویسٹیگیشن یونٹ کو فوری طور پر الزامات کی تحقیقات کے احکامات جاری کر دیے ہیں. تحقیقاتی ٹیم سابق وزیر کھیل مہندا نندا الودگماگے کا بیان ریکارڈ کرے گی، جبکہ سری لنکا کے سابق وزیر کھیل نے بھارت اور سری لنکا کے درمیان ICC ورلڈ کپ 2011 فائنل کے فکس ہونے کا دعویٰ کیا تھا. ٹی وی انٹرویو میں مہندا نندا نے انکشاف کیا تھا کہ سری لنکا بھارت کے خلاف ورلڈ کپ 2011 کا فائنل جان بوجھ کر ہارا تھا. آگے بڑھتے ہیں. بنگلہ دیش کے فاسٹ بالر مشرف مرتضیٰ کا کورونا ٹیسٹ مثبت آ گیا ہے. 36 سالہ بنگلہ دیشی کرکٹر نے گزشتہ ہفتے اپنا ٹیسٹ کرایا تھا، جس کی رپورٹ مثبت آئی ہے. مشرف مرتضیٰ بنگلہ دیشی پارلیمنٹ کے رکن بھی ہیں اور اس وقت ڈھاکہ میں موجود ہیں. لاک ڈاؤن کے دوران مشرف مرتضیٰ فلاحی کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہے تھے. بنگلہ دیش میں وہ کورونا وائرس کا شکار ہونے والے پہلے کرکٹر ہیں. مشرف مرتضیٰ نے 36 ٹیسٹ، 220 ون ڈے اور 54 T20 میچز میں ملک کی نمائندگی کی ہے، جبکہ وہ اب بین الاقوامی سطح پر صرف ون ڈے کرکٹ کھیل رہے ہیں. یہاں پر آپ کو بتائیں کہ اٹلی کے سابق فارمولا 1 ڈرائیور اور 2 مرتبہ کے چیمپ کار چیمپئن ایلکس زنارڈی زخمی ہو کر ہسپتال پہنچ گئے ہیں. 53 سالہ ایلکس زنارڈی اٹلی میں ہائی وے پر ہینڈ بائک پر ریس لگا رہے تھے کہ حادثے کا شکار ہو گئے. انہیں ایئر ایمبولینس کے ذریعے فوری طور پر اسپتال منتقل کیا گیا. اس سے پہلے ایلکس سال 2001 میں جرمنی میں چیمپ کار ریس کے دوران حادثے کا شکار ہو کر دونوں ٹانگیں گنوا چکے ہیں. ایلکس زنارڈی روڈ سائیکلنگ میں 4 مرتبہ پیرالمپک گولڈ میڈلسٹ بھی رہ چکے ہیں. اور اب ساکر کی بات کرتے ہیں تو پاکستان فٹ بال فیڈریشن کی جانب سے اگلے 1 ماہ میں 5 آن لائن کورسز منعقد کیے جائیں گے. کورونا وائرس کی وجہ سے پیدا ہونے والے حالات نے فٹ بال کی سرگرمیوں کو بھی متاثر کیا ہے. البتہ ملک کے کوچز کی بہتری کے لیے پاکستان فٹ بال فیڈریشن نے آن لائن کورسز منعقد کرنے کا فیصلہ کیا ہے. اس سلسلے کا پہلا کورس خواتین کے لیے ریفریشر کوچنگ کورس ہوگا، جو 21 جون تک جاری رہے گا. 26 سے 28 جون کے درمیان خواتین کے لیے تعارفی کوچنگ کورس منعقد کیا جائے گا. پاکستان پریمیئر فٹ بال لیگ اور پاکستان فٹ بال فیڈریشن لیگ کے کوچز کے لیے ریفریشر کورسز 2 سے 4 اور 9 سے 11 جولائی کے درمیان منعقد کیے جائیں گے، جبکہ تعارفی کوچنگ کورس کا انعقاد 16 سے 18 جولائی کے درمیان کیا جائے گا. انگلش پریمیئر لیگ کی بات کرتے ہیں ناظرین تو آپ کو بتاتے چلیں کہ انگلش پریمیئر لیگ میں ساؤتھ ہیمپٹن نے ناروچ سٹی کو شکست دے دی ہے. ناروچ میں کھیلے گئے میچ میں 13ویں نمبر پر موجود ساؤتھ ہیمپٹن نے آخری نمبر کی ٹیم میزبان ناروچ کو یک طرفہ مقابلے کے بعد 3 گول سے ہرایا. دونوں ٹیموں کے درمیان پہلا ہاف گول سے خالی رہا. دوسرے ہاف میں ساؤتھ ہیمپٹن نے 5 منٹ کے وقفے سے 2 گول کر کے ریلیگیشن کا شکار ناروچ کی ٹیم کو پریشان کر دیا. 49ویں منٹ میں ڈینی اور 54ویں منٹ میں اسٹوارٹ آرمسٹرانگ نے گول کیے. 79ویں منٹ میں نیتن ریڈمنڈ نے گول کر کے ساؤتھ ہیمپٹن کو فتح سے ہمکنار کیا. مانچسٹر یونائیٹڈ اور میزبان ٹوٹنہم کے درمیان مقابلہ 1-1 گول سے برابر رہا. 27ویں منٹ میں اسٹیون نے گول کر کے ٹوٹنہم کو برتری دلائی. تاہم 81ویں منٹ میں حریف ٹیم کو پینلٹی کک تھما دی گئی، جس پر مانچسٹر یونائیٹڈ کے برونو فرنانڈس نے کوئی غلطی کیے بغیر گول کر کے یہ مقابلہ برابر کر دیا. پرتگال پریمیئر لیگ میں اسپورٹنگ CP نے ٹونڈیلا کو 2 گول سے ہرا ڈالا ہے. لسبن میں کھیلے گئے میچ میں میزبان اسپورٹنگ CP کی ٹیم مکمل طور پر حاوی رہی. میچ کا زیادہ تر حصہ ٹونڈیلا کے ہاف میں کھیلا گیا. 13ویں منٹ میں جوون کابرال نے گول کر کے اپنی ٹیم کو برتری دلائی. 31ویں منٹ میں اسپورٹنگ کو ملنے والی پینلٹی کک پر آنڈروس پولر نے گول کر کے اسپورٹنگ کو کامیابی سے ہمکنار کیا. اس فتح کے ساتھ اسپورٹنگ کی ٹیم 1 درجے ترقی پا کر پوائنٹس ٹیبل پر 3رے نمبر پر آ گئی ہے.
اور ناظرین، برازیل کے فٹ بالر نیمار کو لینے کے دینے پڑ گئے ہیں۔ پیرس سین جرمن اور برازیل کے فارورڈ نیمار اپنے سابقہ کلب بارسلونا سے 4 کروڑ 87 لاکھ امریکی ڈالرز لیے گئے، لیکن انہیں 75 لاکھ امریکی ڈالرز ادا کرنے پڑ گئے۔ نیمار نے اسپینش لیگ چیمپئن بارسلونا کے خلاف بونس ادا نہ کیے جانے کے حوالے سے مقدمہ کیا، لیکن اس میں کامیابی حاصل نہ ہونے پر انہیں کلب کو 75 لاکھ امریکی ڈالر سے زائد ادا کرنا پڑیں گے۔ نیمار 2017 میں پیرس سین جرمن کے ساتھ ریکارڈ 41 ارب پاکستانی روپوں سے زائد کے معاہدے پر بارسلونا کلب چھوڑ گئے تھے، تاہم لا لیگا کلب کو 1 سال پہلے کی ادائیگیوں کے حوالے سے عدالت بھی لے گئے۔ عدالت نے فٹ بالر نیمار کے دعوے کو مکمل طور پر خارج کرتے ہوئے بارسلونا کے حق میں فیصلہ دیا ہے۔ اسپینش کلب نے فیصلے پر اطمینان کا اظہار کر دیا ہے۔ اور ناظرین، اسی کے ساتھ ہی اسپورٹس نیوز سے فی الوقت اتنا ہی۔ اب آپ کو لیے چلیں گے مین ڈیسک کی جانب۔ شکریہ سمیع۔ کھیلوں کی خبروں کے ساتھ ہی خبرنامہ پہنچا اپنے اختتام کو۔ مناظر حسین اور ناصیہ خان کو اجازت دیجیے۔ مزید نیوز اور اپڈیٹس کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا۔ سورج گرہن کے وقت آسمان یا سورج کی طرف دیکھنا بہت خطرناک ہوتا ہے۔ سال 2020 کا پہلا سورج گرہن پاکستان میں 21 جون کو صبح 8:46 سے 2:34 تک جاری رہے گا۔ پاکستان کے مختلف حصوں میں 11:40 پر مکمل سورج گرہن ہوگا۔ گرہن کے دوران سورج کی طرف دیکھنے سے مکمل پرہیز کریں۔ چشمہ لگا کر یا کسی اور چیز کے ذریعے بھی سورج کی طرف بالکل نہ دیکھیں۔ سورج گرہن آپ کی آنکھ کے پردہ بصارت اور نور کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا سکتا ہے۔ یاد رکھیں، اس نقصان کا کوئی علاج نہیں، صرف پرہیز سے ہی آپ خود کو اور اپنے پیاروں کو محفوظ رکھ سکتے ہیں۔ احتیاط کیجیے۔ دنیا کی کوئی طاقت پاکستان کو ختم نہیں کر سکتی۔